मेरा दिल है तेरे लिए। किस्त नंबर 26। दो चार लंबे लंबे कदम उठाता वो उस तक पहुंच गया था और एक झटके से उसका रुख अपनी तरफ करके बोला था, क्या हो गया है तुम्हें? डोंट टच मी। उसका हाथ नफरत से झटकते हुए वो गुस्से से फुनकारी थी। दुआ भी उठकर उन दोनों के पीछे चली आई थी और बड़ी खामोशी से अलग थलग खड़ी तमाशा देख रही थी। मैं तुमसे दोस्ती कर लूं, तुम मुझे अपने जैसा बना दोगे, यही कहा था ना तुमने। अफसोस मैं कभी भी तुम लोगों जैसी नहीं बन सकती। ये दुनिया मेरे जैसे लोगों के लिए नहीं बनी। ये तो तुम्हारे खालिद, सऊद और दुआ जैसे लोगों के लिए है। मैं तो यहाँ मिसफिट हूँ। वो आंसू बहाते हुए चीखी थी। उजाला, तुम्हें पता नहीं क्या गलत फहमी हो रही है। प्लीज़ आराम से बैठकर मेरी बात सुनो। वो उसके हाथ थामता हुआ बड़ी बेबसी से बोला था। क्या सुनूं? यही कि मुझे एक मर्तबा फिर इस्तेमाल किया गया है। तुमने मेरे साथ वही सब किया जो औरों ने किया था। तुमने भी मुझे एक मोहरा ही समझा। क्यों, आखिर क्यों? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था, क्या बुरा किया था? मैंने जिसकी मुझे ये सज़ा मिली। वो उसका हाथ हटाते हुए हैस्ट्रिक होकर चिल्लाई थी। उजाला, तुम मुझे हर्ट कर रही हो। तुम्हें कोई हक नहीं पहुंचता कि तुम मेरे जज्बों का यूं मजाक उड़ाओ। मैंने हमेशा तुमसे मोहब्बत की है, तुम्हारी इज़्ज़त की है। वो नाराज़गी भरे अंदाज में उसे देखता हुआ बोला था। उसकी आंखों से झलकती खफगी और नाराज़गी को कोई अहमियत दिए बगैर वो अपने आंसुओं को बेदर्दी से साफ करते हुए हंसी थी। मोहब्बत, और वो भी एक तलाक याफ्ता लड़की से जिसे उसके कज़न ने ठुकरा दिया हो। झूठ। ऐसा तो बोलो जो निभ जाए। ये कहो कि तुमने मेरे साथ फ्लर्ट किया था, मुझे इस्तेमाल किया था। तुम मेरे साथ ज़्यादती कर रही हो। मुझे बोलने का मौका दिए बगैर तुम मेरे ऊपर इतने वाहियात इल्ज़ाम लगा रही हो। अपने किरदार पर कोई बात चाहे वो तुम ही क्यों ना कर रही हो, मैं कभी बर्दाश्त नहीं करूँगा। अब के वो भी चिल्लाया था। किरदार? तुम्हारा कोई किरदार है भी? वो तंज़िया अंदाज में बोली थी और बेख्तियार उसे थप्पड़ मारने के लिए अपना हाथ उठाते उठाते उसने खुद को बमुश्किल रोका था। वो उसके गैज़ो गज़ब से मामूर चेहरे पर नज़र डालते हुए बोली थी। मुझे नहीं पता तुमने और दुआ ने मेरे साथ क्या गेम खेला है, लेकिन बस इतना हुआ है कि आज के बाद मैं कभी भी किसी पर एतबार नहीं करूँगी। बहुत मान था मुझे खुद पर कि मैं इंसानों को परख सकती हूँ। मुझे सच और झूठ में तमीज़ करनी आती है, लेकिन तुमने अवैस लोधी आज मुझे हमेशा के लिए मेरी अपनी ही नज़रों में गिरा दिया है। तुम तो मेरी मोहब्बत क्या नफ़रत के काबिल भी नहीं हो। वो लब भेंचे उसकी तरफ देख रहा था। उसकी तमाम बात के जवाब में वो कुछ भी नहीं बोला था, बस एक टिक उसकी तरफ देखता रहा था। कुछ देर पहले के गज़बनाक तासुरात की जगह दुख और सदमे ने ले ली थी। वो बड़ी मायूसी और अफसुर्दगी से खड़ा उसे देख रहा था। वो एक नज़र उस पर और एक दुआ पर डालकर गेट से बाहर निकल गई थी। अवैस ने उसे रोकने या उसके पीछे जाने की कोई कोशिश ना की थी। वो वैसे ही चुपचाप खड़ा हुआ था। वो पता नहीं किस तरह गाड़ी ड्राइव करती हुई घर पहुंची थी। उसे अपने आसाब की इस मजबूती पर हैरत हो रही थी। अपना आप बड़ा हल्का और बेवकत महसूस हो रहा था। अपने कमरे में बंद वो बिलक बिलक कर अपनी ज़िल्लत पर आंसू बहा रही थी। क्या वो इतनी आर्ज़ा थी कि इतनी आसानी से किसी के हाथों बेवकूफ़ बनती रही? वो उसके साथ खेलता रहा और वो अपने तईं खुद को बहुत समझदार और दाना समझते हुए उसके हाथों अपनी इंसल्ट करवाती रही। और उस वक्त वो मेरी खुश फहमियों पर दिल ही दिल में कितना महसूस होता होगा। मैं इन लोगों में से हूँ जो कभी भी नहीं संभलते हैं। हर बार ठोकर खाने के बाद तैयार हो जाते हैं। क्यों आंखें बंद करके मैं इसका यकीन करती रही? क्यों मैंने खुद को यूं गिराया? आखिर क्यों मैं ये बात भूल गई कि मैं और मेरी तकदीर कभी भी नहीं बदल सकती। ज़िंदगी तो पहले ही सहल नहीं थी
لیکن اب جیسی مشکل بھی نہیں تھی، اسے میں نے خود اپنے ہاتھوں اتنا مشکل اور ناقابل قبول کیوں بنا لیا؟ وہ بستر پر اوندھی پڑی سسک رہی تھی۔ تم ہنستے ہوئے اچھی لگتی ہو، اسے اپنے پاس ایک سرگوشی سنائی دی تو وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اوپر سے بڑا سوبر اور لیا دیا نظر آتا ہے، اندر سے ایک نمبر کا فلرٹ ہے۔ ایک اور آواز سنائی دی تھی، تم اپنے حصے کے تمام دکھ سہ چکی ہو اور اب زندگی تم پر مہربان ہونے والی ہے۔ ایک مہربان آواز نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ پھر اچانک ایک اور بازگشت سنائی دی، کیا ہم اچھے دوست نہیں بن سکتے؟ کوئی تمہیں تکلیف دے یا ستائے تو تم اس کا منہ توڑ دو۔ مجھ سے دوستی کر کے دیکھو، میں تمہیں بالکل اپنے جیسا بنا دوں گا۔ تمہاری طرح اس کے گرینڈ فادر کو بھی یہ غلط فہمی ہو گئی تھی کہ وہ تمہیں پسند کرتا ہے۔ وہ تو صرف مجھے جلانے کے لیے تم سے اتنی بے تکلفی سے ملتا تھا۔ وہ کانوں پر دونوں ہاتھ رکھے ان آوازوں سے پیچھا چھڑا لینا چاہتی تھی، لیکن یہ آوازیں کسی آسیب کی طرح اس کی طرف بڑھ رہی تھیں۔ شکر ہے کچھ تو میرے لیے بھی ہے، ورنہ یہاں تو ہر بات انکل سے شروع ہو کر انکل ہی پر ختم ہو جاتی ہے۔ اویس اچھا ہے نا، سب سے اچھا۔ اسے ایک طلاق یافتہ لڑکی جسے اس کے کزن نے چھوڑ دیا ہو، اسے کوئی دلچسپی نہیں۔ خدا کے لیے میرا پیچھا چھوڑ دو، وہ چلائی تھی اور پھر دوبارہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ وہ پوری رات اور اگلا پورا دن اپنے کمرے میں بند رہی تھی۔ ملازمہ آ کر ناک کر کے کھانے کے لیے بلا کر گئی تھی، مگر وہ کوئی جواب دیے بغیر ویسے ہی پڑی رہی تھی۔ شام میں ممی اس کے بیڈ روم میں آئی تھیں۔ ان کی آواز دینے پر اس نے اٹھ کر کمرے کا لاک کھولا تھا۔ کیا بات ہے؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ اسکول بھی نہیں گئیں اور کھانے کے لیے بھی نہیں آئیں؟ وہ اس کے ستے ہوئے چہرے کو بغور دیکھتے ہوئے بولیں، جی کچھ بخار تھا اس لیے۔ وہ سر جھکا کر جواب دیتی دوبارہ بیڈ پر بیٹھ گئی تو وہ بھی اس کے سامنے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے بولیں، کوئی دوائی لی؟ وہ اپنے لیے ان کی تشویش پر تعجب سے ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، میں ٹھیک ہوں، آپ فکر مت کریں۔ کیسے فکر نہ کروں؟ تم اتنی چپ چاپ اور سب سے الگ تھلگ جو رہتی ہو بیٹا، گھر والوں کے ساتھ گھل مل کر اور ایک ساتھ رہا کرو۔ وہ اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے بولی تھیں، اس کے چہرے پر موجود تاثرات سے نظریں چراتے ہوئے وہ کچھ شرمندگی سے بولیں، مجھے پتا ہے تم مجھ سے ناراض ہو، تم سمجھتی ہو میں نے جان بوجھ کر تمہارا خالد سے نکاح کروایا تھا۔ بلیو می سویٹ ہارٹ، میں تمہاری ماں ہوں، میں نے کبھی بھی تمہارا برا نہیں چاہا تھا۔ کیا میں نے تمہیں اپنی کوکھ سے جنم نہیں دیا؟ مجھے تم بھی اتنی ہی عزیز ہو جتنے تمہارے باقی بہن بھائی۔ ہاں میں تمہیں کبھی زیادہ توجہ نہیں دے سکی، یہ بات میں مانتی ہوں، لیکن مجھے تم سے بہت پیار ہے، تم تو میری بہت پیاری بیٹی ہو۔ وہ اس کا سر اپنے کندھوں سے لگاتے ہوئے بولی تھیں، بعض محبتیں ہمیں زندگی میں اس وقت ملتی ہیں جب ہمیں ان کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ ممی جتنی بھی چاہت ظاہر کریں، کیا ان کی چاہت اس 8 سال کی معصوم بچی کو واپس لا سکتی ہے؟